अस्सलामुअलैकुम। लोलोआ टीवी के उर्दू खबरनामे में खुशामदीद। मैं हूं तफसीर ज़हरा। बुलेटिन के आगाज में नजर डालेंगे अहम हेडलाइंस पर। बहरैनी अदालत ने साबिक रुकन पार्लियामेंट को 10 साल कैद की सजा सुना दी। गैर मुल्कियों को बहरैनी शहरियत देने के खतरनाक नताइज सामने आ गए। बदअमनी, फितना और फसाद मामूल बनने लगा। यमन पर 2 साला सऊदी जंगी जारहियत रवा रखे जाने वाले जुल्म सितम, इंसानी दिलो दिमाग को लर्जा देने वाले हकाइक। शामी अफवाज की पेशकदमी जारी। मजीद 300 मुरब्बा किलोमीटर का इलाका तकफीरियों से आजाद करा लिया। जोहरी हथियारों के फैलाव को रोकना महज एक ख्वाब बन गया। अक़वाम मुत्तहिदा की तमाम कोशिशें भी दम तोड़ गईं। दियारे गैर में मुकीम उर्दू बोलने वाले अपने ऊपर होने वाले मजालिम और नाइंसाफी के बारे में हमें आगाह करें। हम पहुंचाएंगे आपकी आवाज इक़्तिदार के ऐवानों तक। हम बनेंगे मजलूमों की आवाज। देखते रहिए लोलोआ टीवी उर्दू। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बढ़ेंगे खबरों की तफसीलात की जानिब। आले खलीफा हुकूमत की जानिब से सियासी मुखालिफिन और अपनी पॉलिसियों के नाकदीन पर जबर और कैदोबंद का सिलसिला जारी है, जिसकी ताज़ा मिसाल बहरैनी अदालत की जानिब से मन घड़त और बेबुनियाद इल्जामात की पादाश में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शेख हसन ईसा को 10 साल कैद की सजा का सुनाया जाना है। बहरैनी हुकूमत ने साबिक रुकन पार्लियामेंट और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शेख हसन ईसा को 2 साल से कैद तन्हाई में रखा हुआ है। अब बहरैन की आले खलीफा अदालत ने 10 साल कैद की सजा सुनाकर जेल भेजने का हुक्म दे दिया है। 2 साल कबल शेख हसन ईसा को मनामा एयरपोर्ट से दहशतगर्दी के बेबुनियाद इल्जाम में गिरफ्तार किया गया था। बहरैनी हुकूमत की जानिब से गैर मुल्कियों को शहरियत देने का शाखसाना, मकामी आबादी और नए शहरियों के दरमियान लड़ाई झगड़े मामूल बन गए। गैर मुल्की अफराद के हाथ अब असल बहरैनी शहरियों के गिरेबानों तक पहुँच गए। बहरैन गैर मुल्कियों की वजह से बदअमनी का शिकार हो गया। हुक्मरानों ने अपने हामियों में इजाफे की गर्ज से गैर मुल्की शहरियों को अंधाधुन बहरैनी शहरियत दे डाली, जिसके इंतहाई खतरनाक नताइज मंजरे आम पर आने लगे। बहरैनी वसाइल, इक्तदार, जबान, सकाफत और इकदार सब दाव पर लग गईं। हुक्मरान खानदान की एक बेटी डॉक्टर लोलोआ आले खलीफा ने भी इस हुकूमती पॉलिसी की मुखालिफत करते हुए इसे बहरैन और मकामी शहरियों के लिए इंतहाई खतरनाक करार दे दिया है। इनका कहना है कि इस अमल से बहरैनियों की अपनी शनाख्त खत्म हो सकती है। गैर मुल्कियों को बहरैनी शहरियत देने से मुल्क में लिसानी झगड़े पैदा होंगे, फिरकावारियत फैलेगी जो पहले बहरैन में नहीं है। गैर मुल्कियों का बहरैनी बनना असल बहरैनी अवाम को गैर मुल्की बना देगा। इस अमल से न सिर्फ बदअमनी बढ़ेगी बल्कि मुल्की खुद मुख्तारी, सलामती और वसाइल का गैर मुल्की हाथों में जाने का सबब बनेगी। उन्होंने मुतालबा किया है कि वो गैर मुल्की शहरियों को बहरैनी शहरियत देने का अमल न सिर्फ रोक दें बल्कि जिनको शहरियत दे चुके हैं इस पर भी फौरी नजर सानी करें। बहरैनी माहिरीन समाजियात के मुताबिक गैर मुल्कियों की आमद से जहां बहरैन में बदअमनी, फितना व फसाद और लड़ाई झगड़े मामूल बन रहे हैं, वहीं पर बहरैन की सकाफत, इकदार को भी शदीद खतरात लाहक हो रहे हैं। जबकि गैर मुल्की बहरैनी शहरियत अता होने के बाद बहरैनी आइन के तहत असल शहरियों के बराबर हकूक के हकदार ठहरते हैं, बल्कि दूसरे ममालिक से आने वाले अफराद कभी कभार इस मुल्क के इक्तदार में आकर स्याह सफेद के मालिक भी बन जाते हैं, जिससे न सिर्फ मकामी आबादी की मुल्की वसाइल और मुलाजमतों के हसूल में हक तलफी होती है बल्कि गैर मुल्कियों को इनके तमाम तर इंसानी हकूक की पामाली का भी खुल्लम खुल्ला लाइसेंस मिल जाता है।
बहरीन की कौमी जमहूरी कुव्वतों ने आले खलीफा हुक्मरानों से मुतालबा किया है कि 18 साला शहीद मुस्तफा हमदान के कत्ल की शफाफ तहकीकात कराई जाएं। शहीद मुस्तफ़ा हमदान को शेख ईसा कासिम की रिहाइशगाह पर सिक्योरिटी फोर्सेस के दावे के दौरान 26 जनवरी को सर में गोली मारकर जख्मी कर दिया था, जो जख्मों की ताब न लाते हुए 2 माह के बाद मर्तबे शहादत पर फाइज हो गए थे। आले खलीफा हुकूमत की हिदायत पर जून 2016 से बहरीनी सिक्योरिटी फोर्सेस ने शेख ईसा कासिम की रिहाइशगाह और अलदराज शहर का मुहासरा कर रखा है। कोई शख्स न शहर में दाखिल हो सकता है और न ही कोई वहां से निकल सकता है। बहरीनी कौमी जमातों ने अपनी जारी करदा बयान में मुतालबा किया है कि हुकूमत शहीद मुस्तफ़ा हमदान पर हमला करने वाले नकाबपोश एहलकारों की शिनाख्त जाहिर करे और इन्हें कैफी किरदार तक पहुँचाया जाए, क्योंकि वाक़े का मंजर और तफसीलात की वीडियोज़ रिकॉर्ड सोशल मीडिया पर मौजूद हैं। जमहूरी तहरीक फोर्सेस के मुताबिक मुल्क के तमाम इदारे बहरीनी शहरियों की सलामती, आज़ादी और इंसाफ के साथ जिंदगी के जिम्मेदार हैं। जमहूरी कुव्वतों की जानिब से जारी करदा बयान में ये कहा गया है, बहरीनी अवाम की पुरअमन जद्दोजहद कानूनी हैसियत की हामिल है और इनके तमाम मुतालबात भी कानूनी और असूली हैं। बहरीन की सिक्योरिटी फोर्सेस के इक़दामात मुल्क में सिक्योरिटी, सियासी और इक़्तिसादी बहरान की वजह हैं। इस बहरान का वाहिद हल कौमी मुज़ाकरात ही हैं। वाजिद खान, अल्लोलोआ टीवी। बहरीन में बद इंतजामी और नाकिस इक्तिसादी पॉलिसियों ने गैर मुल्की सरमायाकारों और मुलाजिमीन के हौसले भी पस्त कर दिए। सरमायाकार भागने लगे, मारूफ कंपनियां दिवालिया होने लगी, गैर मुल्की मुलाजिमीन तनख्वाहों को तरस गए। सर वो लोग बोल रहे हैं कि हम लोग जो काम किया, हम लोग को बोलते हैं मिनिस्ट्री से पैसा नहीं मिल रहा है, इसके लिए ये प्रॉब्लम हो रहा है। वो लोग बोले कि हम लोग जो मिनिस्ट्री के साथ हम लोग काम किया, गवर्नमेंट का जो काम किया, उससे हम लोग को पैसा नहीं मिला, इसके लिए ये प्रॉब्लम हो रहा है। बहरीन की मारूफ तरीन कंस्ट्रक्शन कंपनी GPZ, जो बहरीन के तमाम मुल्की अहम तरीन सरकारी और गैर सरकारी तामीराती प्रोजेक्ट मुकम्मल कर चुकी है, बहरीनी वजीर आजम की पुष्टपनाही में चलने वाली बहरीन की अहम तरीन तामीराती कंपनी के मुलाजमीन गुज़श्ता 6 माह से तनख्वाहों से महरूम हैं। गैर मुल्की मुलाजमीन ने इस्लाह अहवाल के लिए अपनी हुकूमतों से मुदाखलत की अपील कर डाली। जमा पूंजी खत्म हो जाने के बायस अब इनके लिए खाने पीने का हसूल भी मुश्किल बन चुका है। मुलाजमीन हालात से इस कदर तंग आ चुके हैं कि अब उन्होंने इस जुल्म और नाइंसाफी के खिलाफ न सिर्फ कंपनियों में हड़तालें शुरू कर दी, बल्कि एहतजाजन सड़कों पर भी निकलना शुरू कर दिया। एक परेशान हाल पाकिस्तानी शहरी ने अल्लोलोआ टीवी को अपना दर्द दिल सुनाते हुए कहा, सर सबसे बड़ा मजबूरी तो यही है कि किसी को अभी तक 3 महीना 4 महीने से किसी को सैलरी नहीं मिल रहा है, और जो आदमी का सेटलमेंट है इधर, जो आदमी 15 साल काम किया, 20 साल काम किया, 25 साल काम किया, तो वो लोगों को 1 रुपया भी नहीं मिल रहा है। और वो लोग आ रहे हैं इधर कि हम लोग के साथ कुछ बात कर ले, तो इधर पूरा आदमी परेशानी में बैठी हुई है। और सबसे उसमें बांग्लादेशी भी है, उसमें इंडियन भी है, उसमें पाकिस्तानी भी है। तो हर एक आदमी इतना परेशानी में है कि घर में पैसा नहीं भेज सकता है, किसी का बीमारी है, सब कुछ है। तो इसके लिए इधर सब लोगों को बहुत ज्यादा तकलीफ हो रहा है। और न कि कोई आया, न कोई पूछा। बांग्लादेश एम्बेसी आके कल बहुत स्ट्रॉन्ग बात किया इधर, और बाकी कोई भी नहीं आया इधर। इंडियन एम्बेसी भी इधर बात किया, लेकिन हमारी तरफ से कोई भी नहीं आया है। मस्कूरा कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर ने 15 मार्च 2017 को मुलाजिमीन को जारी किए गए खत में इस बात का एतराफ किया कि हुकूमती और निजी इदारों की जानिब से रकूम की अदायगियां न होने की वजह से कंपनी बदतरीन तारीखी माशी बहरान का शिकार हो चुकी है, जबकि बहरीनी हुकूमत पर गैर मुल्की सफारत खानों की जानिब से मुलाजिमीन की तनख्वाहों की अदम अदायगी पर शदीद दबाव है। कंपनी MD का कहना है कि रफा व्यूज के मुकदमात के फैसले हमारी कंपनी के हक में हो चुके हैं, जबकि दुर्रतुल बहरीन के मुकदमे में आजाद माहिर की 22 मिलियन की रिपोर्ट GPZ के हक में मौसूल हो चुकी है और हमें तवक्को है कि अगले माह तक हतमी फैसला आ जाएगा। हम कुछ इजाफी रकूम के हसूल के लिए बरतानवी फर्म से भी राब्ते में हैं ताकि हम मुलाजमीन की तनख्वाहों को बर वक्त अदा करने की पोजीशन में आ जाएं। हुकूमती बद इंतजामी, गलत और नाकिस इक्तिसादी पॉलिसियों के बायस बहरीन में इक्तिसादी बहरान का जिन सर चढ़कर बोलने लगा। गैर मुल्की सरमायाकार मुल्क छोड़कर भागने पर मजबूर हो चुके हैं, जिसकी वजह से मुल्क के अहम इदारे और कंपनियां दिवालिया होने के किनारे पहुंच चुकी हैं। दियारे गैर से घर बार छोड़कर हसूल रोजगार के लिए बहरीन आने वाले गैर मुल्की भी कई माह से तनख्वाहों के हसूल के लिए तरस रहे हैं।
اقتصادی ماہرین کا کہنا ہے کہ کمپنی کی طرف سے جاری کیا جانے والا خط ایک طفل تسلی ہے اور یہ وقت گزاری اور ملازمین کو وقتی طور پر ٹالنے کا ایک ذریعہ تو ہو سکتا ہے، تاہم مستقبل قریب میں اس معاملے میں بہتری کے کوئی آثار نظر نہیں آ رہے۔ یمن کے نہتے عوام پر سعودی جنگی اتحاد کی جارحیت کو 2 سال مکمل ہو گئے۔ مسلسل سعودی فضائی حملوں کے نتیجے میں یمن کی تباہ حالی اور ہزاروں افراد کی شہادت کے باوجود وہ یمنی عوام کی استقامت کو نہ توڑ سکے۔ سعودی جنگی اتحاد کے حملوں کے نتیجے میں اب تک ہزاروں بے گناہ عام شہری شہید اور زخمی ہو چکے ہیں۔ یمنی بچے بھی اس ظلم و ستم کا سب سے بڑا نشانہ بنے ہوئے ہیں۔ لاکھوں افراد رہائشی مکانات کی تباہی کے باعث بے گھر ہو چکے ہیں۔ انفراسٹرکچر اسپتال تباہ کیے جا چکے ہیں۔ یمن لیگل سینٹر فار رائٹس اینڈ ڈیولپمنٹس کے سروے کے مطابق سعودی قیادت میں قائم جنگی اتحاد کے حملوں کے نتیجے میں گزشتہ 2 سال کے دوران اب تک 32,749 عام شہری جاں بحق اور زخمی ہو چکے ہیں۔ جاں بحق ہونے والے 12,296 میں سے 2,646 بچے اور 1,922 خواتین بھی شامل ہیں۔ زخمیوں کی تعداد 20,453 ہے۔ تباہ ہونے والے گھروں کی تعداد 4,30,030 ہے، جبکہ 15 ایئرپورٹ، 14 بندرگاہیں، 1577 پل اور سڑکیں، 712 مساجد، 763 تعلیمی ادارے، 270 طبی مراکز تباہ کر دیے گئے ہیں۔ ان تمام تر مظالم اور جارحیت کے باوجود یمن کی انقلابی تنظیم انصار اللہ کے ترجمان نے سنا میں ہونے والے ملین مارچ میں لاکھوں یمنیوں کی شرکت کو ملک کے سیاسی مستقبل کے حوالے سے ریفرنڈم قرار دیا ہے۔ سعودی جنگی اتحاد کی جارحیت کے 2 سال مکمل ہونے کے موقع پر دارالحکومت صنعاء کے 70 اسکوائر پر ہونے والے 2 ملین سے زائد یمنیوں نے شرکت کی۔ انصار اللہ کے قائدین کا کہنا ہے کہ آج کا یہ اجتماع اس بات کا ثبوت ہے کہ جنگ کے میدان میں یمنی عوام کی موجودگی پوری طرح واضح ہے اور اس حقیقت سے کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ یمنی عوام نے بڑے پیمانے پر ملین مارچ میں شرکت کر کے دنیا والوں کو جارحیت کے مقابلے میں اپنی مزاحمت جاری رکھنے کا پیغام دے دیا ہے۔ یمنی علماء کونسل کے سربراہ علامہ شمس الدین نے سنا میں ملین مارچ سے خطاب کرتے ہوئے دنیا بھر کے علماء کرام سے اپیل کی ہے کہ وہ یمن کے حوالے سے اپنے موقف پر نظر ثانی کریں اور سعودی جارحیت کے خلاف آواز بلند کریں۔ دہشت گرد گروہوں سے عراق کو پاک کرنے کے لیے عراقی افواج اور عوامی فورسز نے اپنی جنگی کارروائیاں جاری رکھتے ہوئے موصل کے دائیں جانب کے کئی مزید علاقوں کو داعش کے قبضے سے آزاد کرا لیا۔ تکفیری داعشی دہشت گردوں کے النبی یونس نامی علاقے پر حملے کے جواب میں عراقی فوج اور عوامی رضاکار فورس نے کارروائی کرتے ہوئے وادی العین اور رجم الحدید نامی علاقوں کو آزاد کرا لیا ہے۔ عوامی فورس حشد الشعبی کے کمانڈر عبد الامیر رشید یار اللہ کا کہنا ہے کہ فوج اور عوامی رضاکار فورس کی کارروائیوں میں موصل کے اطراف کے 175 علاقے اور دیہات تکفیری دہشت گردوں کی چنگل سے مکمل طور پر آزاد کرا لیے گئے۔ ہندوسری کی جانب عوامی فورسز نے تالفر شہر کا محاصرہ کر لیا ہے۔ عراقی فضائیہ نے تالفر میں تکفیری دہشت گردوں کے ایک گروپ پر بھرپور فضائی حملہ کیا۔ مذکورہ حملے میں داعش کے 37 دہشت گرد ہلاک ہو گئے ہیں۔ عراق کی رضاکار فورس نے تالفر کا محاصرہ کر لیا ہے، جبکہ عراقی حکومت کے حکم سے فوج شہر میں داخل ہو گئی ہے۔ موصل بغداد کے بعد عراق کا دوسرا بڑا شہر ہے، پر داعش نے 2014 میں قبضہ کیا تھا۔ تاہم عراقی فوج اور عوامی فورس نے موصل کے اکثر علاقوں کو دہشت گردوں کی چنگل سے آزاد کرا چکی ہے اور اب مغربی موصل کے علاقے میں بچے کچے دہشت گردوں کے خاتمے کی کوشش کر رہی ہے۔ شامی افواج کی دہشت گردوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ تازہ کارروائی کے دوران فوج نے تدمر، ہومس، سویدا میں داعشی درندہ صف دہشت گردوں کے خلاف کارروائیاں کر کے 300 مربع کلومیٹر کا علاقہ آزاد کرا لیا ہے۔ تدمور ہومس السوید میں کارروائی کے نتیجے میں شامی افواج کے ہاتھوں درجنوں دہشت گرد ہلاک اور زخمی ہو گئے ہیں، جبکہ فوجی دستوں نے مشرقی ہومس کے مضافات کے علاقوں میں حیان گیس فلیٹ سمیت جنوبی شام میں بھی کئی دیہات تکفیری دہشت گردوں سے آزاد کرا لیے ہیں۔ شامی فوجی ذرائع نے رپورٹ دی ہے کہ خونخوار تکفیریوں سے آزاد کرائے گئے تمام سرکاری عمارتوں پر شامی پرچم لہرا دیا گیا ہے۔ شامی فوج کی کارروائی کی وجہ سے سینکڑوں دہشت گردوں نے راہ فرار اختیار کر لی اور بھاگنے والے دہشت گردوں پر شامی فضائیہ نے بمباری کر کے متعدد کو ہلاک اور زخمی بھی کر دیا ہے۔ شامی فوج کا کہنا ہے کہ حلب اور تدمر کے مضافاتی علاقوں میں دہشت گردوں کے ساتھ جھڑپیں جاری ہیں اور بہت جلد ملک سے تکفیریوں کا خاتمہ کیا جائے گا۔
حماس کی قیادت کو شہید کرنے کی اسرائیلی دھمکی۔ غاصب صہیونی حکومت حماس کو کچلنے کے لیے گزشتہ 1 سال سے نئی حکمت عملی مرتب کر رہی ہے۔ ظلم پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے، خون پھر خون ہے، ٹپکے گا تو جم جائے گا۔ فلسطین کی عوام پر ظلم کے جن بادلوں کو مسلط کیا گیا ہے وہ تھمنے کا نام نہیں لے رہے۔ القدس کے شمال میں صہیونی فوج نے فلسطینی عوام کے مظاہرے کو منتشر کرنے کے لیے فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں 2 جوان شدید زخمی ہو گئے، اور اسرائیلی پولیس دستوں نے مغربی کنارے پر چھاپوں میں 18 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ فلسطینی عوام کے ساتھ ساتھ اسرائیل کے انتہا پسند وزیر دفاع اوگڈور لیبرمین نے حماس کی مرکزی قیادت کو قاتلانہ حملوں میں شہید کرنے کی بھی دھمکی دی ہے۔ صہیونی وزیر دفاع نے کہا ہے کہ حماس کی صف اول کی قیادت ہمارے نشانے پر ہے اور ہم حماس کے بڑے بڑوں کو کسی بھی وقت نشانہ بنا سکتے ہیں۔ انہوں نے حماس کے سینئر رہنما اسماعیل ہنیہ سمیت دیگر مرکزی قائدین کو قاتلانہ حملوں میں شہید کرنے کی دھمکی دی ہے۔ فلسطین کو مکمل طور پر تباہ کرنے کے لیے بیت المقدس میں قائم اسرائیلی بلدیہ نے جبل المکبر قصبے میں شاہراہ امریکہ نامی ایک سڑک کی تعمیر کی آڑ میں فلسطینیوں کے مکانات کو توڑنا شروع کر دیا ہے، اور اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو نے نئے مکانات کی تعمیر کے معاملے پر زور دیتے ہوئے کہا ہے کہ تل ابیب حکومت مقبوضہ مشرقی القدس میں بستیوں کی تعمیر ہر حال میں جاری رکھے گا اور اس حوالے سے کسی قسم کی مداخلت کو خاطر میں نہیں لائے گا۔ اسرائیل نے مکمل خودکار ڈرونز کے ماڈل بھی تیار کر لیے ہیں جو جلد ہی اپنے غاصب مقاصد کے لیے عملی میدان میں نظر آئیں گے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اسرائیل فلسطینی عوام پر جابرانہ طریقوں کے استعمال کو روز بروز بڑھاتا جا رہا ہے۔ جدید ہتھیاروں کے اندھادھند استعمال اور انسانیت کی ہر صفت کو مسل کر صرف اپنے ناپاک وجود کی بقا میں مست ہے، جسے روکنے کے بجائے اس کی پشت پناہی کی جا رہی ہے۔ محمد اشفاق، اللولوہ ٹی وی۔ پاک فوج کے سابق سربراہ جنرل راحیل شریف کو 41 ملکی فوجی اتحاد کی سربراہی کی اجازت مل گئی۔ اتحاد کا پہلا اجلاس مئی میں متوقع۔ راحیل شریف کی سربراہی اصولی طور پر طے ہو گئی۔ پاکستانی وزیر دفاع خواجہ آصف نے بتایا ہے کہ پاکستان کے سابق سربراہ جنرل ریٹائر راحیل شریف کو پاکستان کی جانب سے 41 ممالک کے فوجی اتحاد کی قیادت کی اجازت دے دی گئی ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے بتایا کہ سعودی حکومت نے جنرل راحیل شریف کو اتحاد کا سربراہ بنانے کے حوالے سے تحریری درخواست کی تھی، جس کی تحریری طور پر منظوری دے دی گئی ہے۔ تاہم راحیل شریف کو فوجی اتحاد کی سربراہی کے لیے باقاعدہ طور پر کوئی رسمی کارروائی نہیں ہوئی۔ وزیر دفاع نے کہا کہ ابھی اس اتحاد کا ڈھانچہ نہیں بنا اور جنرل راحیل شریف ہی وہاں جا کر اس کی بنیاد رکھیں گے، جس کا پہلا اجلاس ممکنہ طور پر مئی میں ہو سکتا ہے۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اگر جنرل راحیل شریف جا رہے ہیں اور اس اتحاد کے سربراہ بن گئے ہیں، بلکہ یہ ایک میں سمجھتا ہوں خوشائند اقدام بھی ہے کہ جو پاکستان کا پہلی بار کوئی تاریخ میں 40 رکنی یہ جو اتحاد ہے ایران کو اگر نکال دے، اور امید کی جا رہی ہے ایران بھی اس میں جلد شامل ہو جائے گا، اس کے یہ فخر کی بات ہے پاکستان کے لیے۔ اور یہ اس طرح پاکستان جو 40 ممالک ہیں ان کو اکٹھا کرنے میں کامیاب ہو سکتا ہے، کیونکہ پاکستان ایک واحد اسلامی ایٹمی قوت ہے جو پوری دنیا میں اس وقت طاقتور ترین فوج ہے وہ پاکستان کی مانی جاتی ہے، تو پاکستان کے لیے بھی یہ قابل فخر ہے۔ اور اس وقت جو حالات ہیں جو مسلم ممالک ہیں وہ کافی خراب ہیں، اس وقت جو داعش عراق میں بیٹھی ہوئی ہے، آپ کے شام کے حالات خراب ہیں، تو اس میں اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ جنرل راحیل شریف کی قیادت میں یہ اتحاد کس حد تک کام کرتا ہے، عراق میں کیا کرتا ہے، شام میں کیا کرتا ہے۔ واضح رہے کہ دسمبر 2015 میں دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے پاکستان سمیت 30 سے زائد اسلامی ممالک نے سعودی عرب کی قیادت میں ایک فوجی اتحاد تشکیل دینے کا اعلان کیا تھا۔ پاکستان، بحرین، ترکی، قطر، مصر، ملیشیا اور متعدد عرب اور افریقی اسلامی ممالک اس اتحاد کا حصہ ہیں، جبکہ ایران، شام اور عراق اس اتحاد میں شامل نہیں ہیں۔ جہاں پر ملٹری الائنس کی بات ہے وہاں پہ بھی یہاں پالیسیز کی ضرورت ہے۔ ملٹری الائنس تو بن گیا ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ غیروں کے ہاتھ میں جا کر وہ غلط طریقے سے استعمال نہ ہو۔ وہ اچھے طریقے سے راحیل شریف صاحب اگر اچھی پالیسیز بناتے ہیں، دیگر جو ممالک ہیں، ایران ہے، عراق ہے، ان کو اگر شامل کرتے ہیں تو میرے خیال سے جو مسلم ممالک میں آپس کے جو اختلافات ہیں نہ صرف وہ ان کو ختم کرنے میں کامیاب ہوں گے، بلکہ دوسری چیز یہ ہے کہ غیروں کے ہم اعلی کار بن جاتے ہیں اور جو مسلم ممالک غیروں کی باتوں میں آ جاتے ہیں، وہ ایسی پالیسیز اس حوالے سے مجھے امید ہے کہ ترتیب دیں گے کہ اس کا فائدہ تمام امت مسلمہ کو ہوگا۔ یاد رہے کہ جنرل راحیل شریف نے سعودی وزیر دفاع کے سامنے 3 شرائط رکھی تھیں، جس میں ایران کی اس اتحاد میں شمولیت کی شرط بھی شامل تھی، لیکن اس حوالے سے ابھی تک کوئی اعلان نہیں کیا گیا۔ راحیل شریف کی بطور سربراہ تعیناتی کے بعد دیکھنا یہ ہے کہ دہشت گردی سے متاثرہ وہ مسلمان ممالک
जो इस इत्तेहाद का हिस्सा नहीं। क्या राहिल शरीफ बतौर कमांडर उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर कर पाएंगे या नहीं? राहिल हसन, अल्लाह टीवी, इस्लामाबाद। 6 यूरोपीय ममालिक में रेफरेंडम के लिए वोटिंग का आगाज। यूरोप में तुर्की को रेफरेंडम कैंपेन से रोकने के बाद तुर्की अवाम के अंदर गुस्से की लहर दौड़ गई है। तारकीन वतन भरपूर अंदाज में वोटिंग में हिस्सा ले रहे हैं। 6 यूरोपीय ममालिक में तुर्की के सदारती इख्तियारात में तोसी के हवाले से रेफरेंडम के लिए वोटिंग का आगाज हो गया है। यूरोपीय ममालिक में जर्मनी, ऑस्ट्रिया, बेल्जियम, फ्रांस, स्विट्जरलैंड और डेनमार्क में रहने वाले तुर्क बाशिंदों ने वोट डालना शुरू कर दिए हैं। इस रेफरेंडम का मकसद अवामी राय मालूम करना है कि सदर के इख्तियारात में तोसी होनी चाहिए या नहीं। तुर्की के 18 नुकाती आईनी तरमीमी बिल की अहम तरीन शिक के मुताबिक सदर को हुकूमत और इंतजामिया के वाहिद सरबराह का दर्जा हासिल है। नए आइन के मुताबिक हर 5 साल बाद पार्लिमानी और सदारती इंतखाबात बैक वक्त मुनक्किद किए जाएंगे। डिसिप्लिन अदालतों के अलावा फौजी अदालतें कालदम करार दे दी जाएंगी। बजट और कतई हिसाबो किताब कवानीन को सदर कौमी असम्बली में पेश करेगा और नए निजाम की रूह से वजारत उज़्मा के ओहदे को खत्म किया जाना तहरीर है। आईनी तरामीम के हवाले से जारी तुर्क रेफरेंडम को काफी मुश्किलात का सामना है। हमसाय ममालिक के साथ बिगड़ते हुए ताल्लुकात का असर इस रेफरेंडम पर भी नजर आ रहा है। तुर्क वजीर आजम बिन अली यल्दरम ने कहा कि यूरोप तुर्क रेफरेंडम में मुदाखलत न करे। यूरोपीय ममालिक तुर्क अवाम को प्रेशराइज भी कर रहे हैं कि वो रेफरेंडम में नहीं पर मोहर लगाएं। और इस हवाले से यूरोपीय अखबारात और मकालों में ये भी तहरीर किया गया है कि अगर अतातुर्क जिंदा होते तो वो भी सदर के इख्तियारात में तोसी के हक में न होते। I wasn't expecting this from German politicians. We trusted them very much. I believe that the yes vote will be a good thing for European Turks and will help the government to defend our rights here. माहिरीन का कहना है कि तुर्क हुकूमत अपने इक़्तिदार की बका की मुकम्मल कोशिश कर रही है, लेकिन वहीं तुर्की अवाम पर ताहाल हालात संगीन भी नजर आ रहे हैं। बगावत को कुचलने की आड़ में कई जानें लुक्मा अजल बना दी गई हैं। गिरफ्तारियां और बेरोजगारी की शरह में भी इजाफा होता चला जा रहा है। सियासी माहिरीन के मुताबिक तुर्क अवाम ही अपने इख्तियारात का दुरुस्त इस्तेमाल करते हुए अपने मुस्तकबिल का फैसला कर सकती है। अमरीकी कानून ओबामा केयर की मनसूखी के लिए सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से सेहत से मुतल्लिक इस्लाहात बिल को ऐवान की जानिब से मुस्तरद कर दिया गया। आखिर ये ओबामा केयर के नाम से पहचाना जाने वाला कानून है क्या? आइए जानते हैं इस रिपोर्ट में। डोनाल्ड ट्रंप ने 24 मार्च को कांग्रेस में ये बिल मंजूरी के लिए पेश किया, मगर ये बिल मतलूबा हिमायत हासिल न करने के बायस मुस्तरद कर दिया गया। डोनाल्ड ट्रंप इस सेहत बिल की मंजूरी से सदर ओबामा के दौर में मंजूर किए गए बिल ओबामा केयर को मनसूख करवाना चाहते थे, जो इनकी पार्टी के मंशूर और इनके इलेक्शन मुहिम का अहम मौजू थी। अमेरिका शोबे सेहत पर हर साल $2.5 ट्रिलियन खर्च करने के बावजूद सेहत की सहूलियात के हिसाब से दुनिया में 37वें नंबर पर है। सदर ओबामा के दौर में ओबामा केयर के तहत 46 मिलियन गैर इंश्योरेंस याफ्ता अमरीकियों को सेहत की सहूलियात फराहम करने के लिए इस्लाहात की गईं। ओबामा केयर कम और दरमियानी आमदनी वाले खानदानों और कारोबारी इदारों के लिए बहुत से फवायद, जबकि उमरा और बड़े इदारों के लिए कुछ रुकावटों पर मुश्तमिल है। इस कानून के तहत अमरीकी सेहत आमा के शोबे में गुज़िश्ता 4 दहाइयों में सबसे बड़े पैमाने पर तब्दीलियां की गईं। इसका मकसद 30 करोड़ से ज्यादा शहरियों को सस्ती और मयारी सेहत की सहूलतों की फराहमी है। ओबामा केयर के मुताबिक तमाम बड़ी कंपनियां अपने मुलाजमीन को इंश्योरेंस फराहम करने की कायल हैं और इस तरह हुकूमती खजाने पर बोझ डाले बगैर सब अमरीकियों को सेहत की सहूलियात मुयस्सर हैं। इसके जरिए लाखों गैर इंश्योरेंस याफ्ता लोगों को इंश्योरेंस के जरिए सस्ती और मयारी सेहत तक रसाई हासिल है। कानून के तहत किसी को भी बीमारी की सूरत में अखराजात बढ़ने से इलाज करवाने से इनकार नहीं किया जा सकता। बीमारी की सूरत में औरत होने की वजह से ज्यादा चार्ज नहीं किया जा सकता। ये कानून कंपनियों को बिला जवाज अद्वियात की कीमतों में इजाफे से रोकता है। इस कानून के तहत बुजुर्ग अफराद के लिए तिब्बी सहूलियात को बेहतर बनाया गया। सनती तौर पर तरक्की याफ्ता ममालिक में अमरीका वो वाहिद मुल्क है जहाँ तमाम आबादी को सेहत से मुतालिक तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं। इस बिल के बाद अमरीका में इंश्योरेंस से महरूम 36 मिलियन शहरियों को इंश्योरेंस हासिल हुई, जबकि मजमूई तौर पर मुल्क की 98% आबादी के लिए माकूल कीमत पर सेहत आमा की सहूलियात का हसूल मुमकिन हुआ। इस बिल की मंजूरी ने अमरीकी सियासी मंजरनामे पर तफरीक की एक नई लकीर भी खींच दी थी। डेमोक्रेट्स ने इसे सराहा तो रिपब्लिकन्स ने इस पर तनकीद की। रिपब्लिकन अराकीन का कहना है कि इस कानून के अमल दरामद से इंश्योरेंस कंपनियों को नुकसान पहुंचा, इसीलिए डोनाल्ड ट्रंप नया बिल पेश करके इस कानून को मनसूख करवाना चाहते थे। राहिल हसन, अल्लाह टीवी।
حکومت مخالف مظاہروں نے روسی حکومت پر بدعنوانی کے الزامات عائد کرنا شروع کر دیے۔ حکومت نے ان مظاہروں کو غیر قانونی اور حکومت کے خلاف سازش قرار دے دیا۔ روس میں رواں ماہ ہونے والے پارلیمانی انتخابات سے قبل حکومت مخالف عناصر نے مخصوص اشاروں پر اپنی کارروائیوں کا آغاز کر دیا۔ روسی دارالحکومت ماسکو میں حکومت کی بدعنوانیوں کے خلاف عوامی احتجاج نے روسی صدر ولادیمیر پوتن اور وزیر اعظم کو کرپشن اور بدعنوانی کا الزام لگاتے ہوئے آئندہ الیکشن میں حصہ لینے سے روکنے کا مطالبہ کیا ہے۔ پولیس نے غیر قانونی مظاہرے کے الزام میں 900 افراد کو گرفتار کر لیا اور حزب اختلاف کے اہم رہنما کو بھی گرفتار کر کے عدالت میں پیش کر دیا گیا ہے۔ دوسری جانب امریکی وزارت خارجہ کے ترجمان مارک ٹونر نے کہا کہ پرامن مظاہرین کی گرفتاریاں جمہوری اقدار کی کھلی توہین ہیں۔ مارک ٹونر نے روسی حکومت سے گرفتار کیے گئے افراد کی رہائی کی اپیل کی۔ انہوں نے مزید کہا کہ واشنگٹن کو صدر پوتن کے اپوزیشن رہنما الیکسی نوالنی کی گرفتاری کی خبر سن کر بہت دکھ ہوا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ سوویت یونین کے ٹوٹنے کے بعد حکومت نے ملک کو ہر لحاظ سے خطے میں اوپر لانے کی کوششیں جاری رکھی ہیں۔ اس کے بعد اب اس طرح کے الزامات کا لگایا جانا اور وہ بھی پارلیمانی الیکشنز کے عین قریب حکومت مخالف سازشیں اور بیرونی ہتھ کنڈوں کا شاخسانہ لگتا ہے، ورنہ اتنے سالوں میں کبھی بھی کوئی عوامی مخالفت دیکھنے میں نہیں آئی۔ اور روسی حکومت کا کہنا ہے کہ عوام کو اظہار رائے کا مکمل اختیار ہے، لیکن اس اجتماع کی پیش کی اجازت نہیں لی گئی۔ اور تحقیقات کرنے پر یہ بات بھی واضح ہو چکی ہے کہ بہت سے لوگوں کو صرف پیسے دے کر باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت شرکت کے لیے جمع کیا گیا تھا، کیونکہ بہت سے ممالک روس کے استحکام اور طاقت سے خوفزدہ ہیں۔ ایٹمی ہتھیار بنانے پر پابندی کے مذاکرات ناکام۔ اقوام متحدہ کے منعقد کردہ اجلاس میں امریکہ، برطانیہ، فرانس اور روس کے علاوہ دیگر 40 ممالک نے اس معاہدے کی حمایت سے انکار کر دیا۔ ایٹمی ہتھیاروں میں روز افزوں اضافہ اقوام عالم کے امن و سلامتی کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ بنا ہوا ہے۔ دنیا میں امن کے قیام کے لیے اقوام متحدہ کی جانب سے جوہری ہتھیاروں پر پابندی کے نئے معاہدے پر مذاکرات کے لیے اجلاس منعقد کیا گیا۔ اس اجلاس میں تقریباً 100 سے زائد ممالک کی کوشش تھی کہ معاہدے پر اتفاق رائے ہو جائے، لیکن امریکہ، برطانیہ، فرانس اور روس کے علاوہ 40 ممالک نے اس معاہدے کی حمایت سے انکار کر دیا، جبکہ پاکستان، چین اور انڈیا نے اس معاہدے سے متعلق اپنی رائے کا اظہار نہیں کیا۔ I'm a mom, I'm a wife, I'm a daughter. And so I always think of my family first, as every one of the people behind me do as well. Then we go and we look at our positions. And what are we supposed to do in our jobs? Our jobs is to protect the people in our country. Keep them safe. Keep the peace. And do it in a way that brings no harm. Every one of the people behind me, that's our number one goal. That's the goal of our countries. So now, suddenly the General Assembly wants to have a hearing to ban nuclear weapons. As a mom, as a daughter, there is nothing I want more for my family than a world with no nuclear weapons. But we have to be realistic. Is there anyone that believes that North Korea would agree to a ban on nuclear weapons? So what you would see is the General Assembly would go through, in good faith, trying to do something. عالمی سطح پر اتفاق رائے نہ ہونے کی وجہ سے مذاکراتی عمل کو مؤخر کر دیا گیا ہے۔ جاپان نے جوہری ہتھیاروں پر پابندی کے معاہدے سے متعلق خدشات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ان مذاکرات کا اثر سابقہ معاہدے NPT پر ہو سکتا ہے۔ 1945 میں امریکہ نے جاپان میں ہیروشیما اور ناگاساکی پر جو ایٹمی حملے کیے انہیں آج تک تاریخ کے تباہ کن حملوں میں شمار کیا جاتا ہے، اور اس کے نتائج ابھی تک اس ملک کی عوام اور آنے والی نسلوں کو بھگتنا پڑ رہے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ہتھیاروں کی دوڑ میں آگے نکلنے اور ایٹمی جنگ کے ہولناک نتائج پر جو معاہدہ کیا گیا تھا اس پر عمل اور اتفاق رائے ممکن تھا، لیکن مکمل طور پر تمام ممالک کا ایٹمی ہتھیار نہ بنانے کے فیصلے کی تائید اور عمل درآمد کو یقینی بنانا ممکن نظر نہیں آتا، کیونکہ بعض ممالک کے نزدیک اس معاہدے پر رضامندی کا مطلب ملکی سلامتی کو داؤ پر لگانا اور دفاع کے حق سے دستبردار ہونا ہے۔ خبرنامے کے اختتام پر ایک بار پھر جائزہ لیں گے آج کی اہم ہیڈ لائنز کا۔ بحرینی عدالت نے سابق رکن پارلیمنٹ کو 10 سال قید کی سزا سنا دی۔ غیر ملکیوں کو بحرینی شہریت دینے کے خطرناک نتائج سامنے آ گئے۔
बदअमनी, फितना और फसाद मामूल बनने लगा। यमन पर 2 साला सऊदी जंगी जारहियत रवा रखे जाने वाले जुल्म सितम, इंसानी दिलो दिमाग को लर्जा देने वाले हकाइक। शामी अफवाज की पेशकदमी जारी, मजीद 300 मुरब्बा किलोमीटर का इलाका तकफीरियों से आजाद करा लिया। जोहरी हथियारों के फैलाव को रोकना महज एक ख्वाब बन गया। अक़वाम मुत्तहिदा की तमाम कोशिशें भी दम तोड़ गईं। अब तक के लिए बस इतना ही। मजीद खबरों और तफसीलात के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट www.loluatvurdu.com। आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं यूट्यूब और ट्विटर पर भी, लोलुआ टीवी उर्दू पर। हाजिर होंगे नई खबरों और तफसीलात के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।